गुरु नानक हिंदुस्तान की आवाम की मजहबी दकीयूनियत को सख्त नापसंद करते थे। वो कहते थे कि जब इंसान का रिश्ता बराह रास्त खुदा से होता है तो फिर वो इस बहस में क्यों पड़ता है कि गंगा का पानी उसके पाप धोएगा या नहीं। बाबा जी का सबसे करीबी दोस्त एक मुसलमान मिरासी था जिसका नाम मर्दाना था। अगर मैं अपने आप को हिंदू कहता हूँ तो वो मुझे मार देंगे, मगर मैं मुसलमान भी नहीं। लेकिन जब चादर हटाई गई तो बाबा गुरु नानक का जिस्म गायब था। फिर दोनों फरीकैन ने अपने अपने तरीके के साथ मजहबी रसूमात अदा। नजीर अकबर आबादी फरमाते हैं, कहते हैं नानक शाह जिन्हें वो पूरे हैं आगाह गुरु, वो कामिल रहबर जग में है यूं जैसे रोशन माह गुरु। मकसूद मुराद उम्मीद सभी बार लाते हैं दिल ख्वाह गुरु, नित लुत्फो करम से करते हैं हम लोगों का निर्वाह गुरु। इस बख्शिश के इस अजमत के बाबा नानक शाह गुरु, सबसी सरदास करो हर दम बोलो वाह गुरु। दोस्तों, बहुत अरसा पहले जब मैंने गुरु नानक की शख्सियत का मुतायला करना शुरू किया तो मुझे यूं लगा जैसे उनकी शख्सियत मेरे दिल में उतरती चली जा रही है। वो एक अजीम खुदापरस्त और इंसान दोस्त शख्सियत थे, एक पाक दिल और पाक बाज वजूद, सच्चाई का मतलब और सच्चाई का तर्जुमान गाह है। मुझे यूं लगता है वो एक आरिफ मसलिक इंसान थे। कभी मुझे इनके सीने में बंदगान खुदा के लिए धड़कने वाले दिल की धक तक सुनाई देती थी। कभी इनकी फिक्र और दिल दिमाग पर अंधी तकलीद का कोई धब्बा भी दिखाई नहीं देता। जिसे सच समझते इसे उजरत के साथ इख्तियार कर लेते। गुरु नानक हिंदुस्तान की आवाम की मजहबी दकीयूनियत को सख्त नापसंद करते थे। वो कहते थे कि इंसान का रिश्ता बराह रास्त खुदा से होता है तो फिर इंसान इस बहस में क्यों पड़ता है कि गंगा का पानी उसके पाप धोएगा या नहीं, और किस तरह का लिबास खुदा को ज्यादा पसंद है। वो कहते थे सबसे पहले अपने बातन खुदा की मर्जी के मुताबिक ढालो, लिबास रसूम और ज़ाहिरी वज़ा सानी बहस है। बाबा गुरु नानक 15 अप्रैल 1469 को शेखुपुरा के करीब तलवंडी नाम के एक गांव में पैदा हुए। उनके वालिद कालू राम हिंदू खानदान से ताल्लुक रखते थे। दोस्तों, उन्होंने गुरु नानक को एक मुसलमान मौलिम सैयद हसन के पास तालीम के लिए बिठा दिया। बचपन में बाबा जी का सबसे करीबी दोस्त एक मुसलमान मिरासी था जिसका नाम मर्दाना था। बाबा जी बचपन ही से गैर मामूली सलाहियतों के मालिक थे, बहुत मुख्तलिफ भी थे। कहते हैं कि 12 साल की उम्र में उनको वालिद ने कुछ रुपए दिए और कहा इनसे कोई मुझे बेहतरीन सौदा ला कर दिखाओ। वालिद का मकसद उनको तिजारत के गुर सिखाना था। बाबा जी ने पैसों से खाना खरीदा और मोहताजों में तकसीम कर दिया। वालिद के दरियाफ्त करने पर कहा मैं इन पैसों को सच्चा सौदा करके आया हूँ, यानी कि इन पैसों से मैं एक सच्चा सौदा करके आ गया हूँ। मैंने इसके साथ तिजारत की है जो मुझे इसके बदले कई गुना ज्यादा देगा। इस हवाले से एक इलाके का नाम आज भी सच्चा सौदा मशहूर है। घर वालों ने सोचा कि अगर नानक की शादी कर दी जाए तो वो दुनियादारी की तरफ माइल हो सकते हैं, इसलिए शादी 16 साल की उम्र में बीबी सलखनी के साथ करवा दी गई। गुरु नानक ने शादी पर कोई इतराज न किया क्योंकि इनका कहना था कि शादी रूहानी जिंदगी को मुतासर नहीं करती। इन्हें अपनी बीवी से बहुत ज्यादा प्यार था। गुरु नानक की जिंदगी में बाज ऐसे मकाम भी आते हैं जिन्हें मुसलमानों की इस्लाह में करामत से ताबीर किया जाता है। कहते हैं एक दफा जब गुरु नानक 30 वर्ष के थे और दौलत खान लोधी के दरबार में वो काम करते थे, वो अपने दोस्त मर्दाना के साथ दरिया पर नहाने चले गए। अब रवायत यूं है कि 3 दिन तक वो पानी से ना निकले। फिर कुछ दिन बाद वो निकले और खामोश रहे। जब जबान खोल ली तो जो कलमात अदा किए इनका कुछ उर्दू में तर्जुमा यूं है कि खुदाए वाहिद सच है, वो खालिक है, इसका कोई असर नहीं, इसका कोई शरीक नहीं, इसकी किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं, वो अकेला वहदहू ला शरीक है। सिख मजहब की मारूफ किताब गुरु ग्रंथ इन्हीं अल्फाज से शुरू होती है। वो अपना इलाही पैगाम गीतों के शक्ल में पहुंचाते थे
जिस शहर में भी वो जाते थे मकामी जबान में लोगों से बात करते थे। इन्हें संस्कृत, अरबी, फारसी पर अबूर हासिल था। उन्होंने हिंदुस्तान के तूलो अर्ज में भी सफर किया। इसके अलावा मक्का, मदीना, मिस्र, ताशकंद, फलस्तीन, उर्दन, नजफ, शाम, बगदाद, करबला समेत कई शहरों और मुल्कों का भी सफर इख्तियार किया। बगदाद में मुसलमानों के उलमा के सामने उन्होंने एक फारसी नज़म पढ़ी जिसमें कहा कि तुम क्यों जमीन और आसमानों की तादाद गिन रहे हो। कायनात तो लामहदूद है और इंसान की जिंदगी खत्म हो जाएगी मगर वो खुदाई की इंतहा को न पा सकेगा। इस तरह जब वो मक्के पहुंचे तो सैन काबा में सो गए। इत्तेफाक ये हुआ कि जब वो सोए तो इनके पैर काबे की तरफ थे। ये देखकर पहरेदार आया और बाबा जी को जगाया और जगा के कहा, शर्म नहीं आती, काबे की तरफ पाँव किए हुए हैं। इस पर आपने जवाब दिया, मुझे वो सिमत दिखा दो जिस तरफ खुदा मौजूद ना हो। बाबा जी हिंदू मुसलमान सबसे प्यार करते थे। वो हर चीज से प्यार करते थे। वो कहते थे कि हर चीज में खुदा जारी हो सारी है। नेकी की तालीम देते थे। वो जात पात, मजहब, मसलक और रंगो नस्ल के बुतों को तोड़ देना चाहते थे। बाबा जी का एक और साथी बाला नाम का भी था। बाला और मर्दाना के साथ निकल पड़ते थे। ये दोनों बाबा जी के पैगाम को गीत और संगीत में ढालकर लोगों को मुतवज्जा करते थे। बाबा जी झूठ को तर्क करके मजहब के नाम पर गैर जरूरी रसूमात से परहेज करने की तालीम देते थे। वो इंसान के अंदर छुपे हुए 5 खतरनाक अमराज तकब्बर, गुस्सा, लालच, नाजायज ख्वाहिशात और शहवत से बचने का भी हुक्म देते थे। मुसलमान सूफी बुजुर्गों के साथ इनके ताल्लुकात बहुत गहरे थे। गुरु ग्रंथ में बाबा गुरु नानक, भगत कबीर और बाबा फरीद के अशार भी शामिल हैं। गुरु नानक की बुनियादी तालीमात में गरीबों मस्कीनों की हमायत का सबब भी मौजूद है। बाबा जी ने जब करतारपुर को अपनी तालीम और तबलीग का मरकज बनाया तो वहाँ हर खास हो आम के लिए लंगर का भी बंदोबस्त किया। यहाँ गरीब, मस्कीन और मोहताज सभी कसरत से आते। एक दिन नानक करीबी नदी में नहाने के लिए निकले और 3 दिन तक नदी के अंदर ही रहे। कहा जाता है यही नानक को खुदा का विसाल हुआ। खुदा ने इन्हें एक प्याला इनायत किया और कहा, इसे खुद भी पियो और दुनिया को भी पिलाओ। जो तुम्हारा नाम लेगा इसका शऊर बेदार होगा। जब वो नदी से निकले तो इनके लबों पर एक अनोखा नारा था। न कोई हिंदू न कोई मुसलमान। शहर में एक हंगामा बर्पा हो गया। ये कौन है जो मुसलमानों की हुकूमत में और हिंदुओं के शहर में दोनों की तौहीन कर रहा है? काजी ने इनको तलब किया और पूछा, नानक तुम कहते हो कि यहाँ ना कोई हिंदू दिखाई देता है ना मुसलमान, तो फिर तुम कौन हो? नानक ने जवाब दिया, अगर मैं अपने आप को हिंदू कहता हूँ तो वो मुझे मार देंगे, मगर मैं मुसलमान भी नहीं। मैं 5 अनासर का बना हुआ पुतला हूँ और नानक मेरा नाम है। काजी ने कहा, हो सकता हिंदू अपने मजहब को छोड़ चुके हैं, मगर हम तो 5 नमाजें अदा करते हैं और वो भी खुदा के हजूर खड़े होकर। तुम क्या जानो इसमें क्या राज पोशीदा है? हम इसके सिले में खुदा की राह में बख्शे जाएंगे। जिस पर नानक ने जवाब दिया कि मैं भी दिन में 5 वक्त नमाज अदा करता हूँ, एक सच की, दूसरे हक की, तीसरे हलाल की कमाई, तीसरे खुदा के फजलो करम की, चौथी नीयत और ईमानदारी की और 5वीं खुदा की हकीकी याद की। इनसे अजीम तर कोई नमाज नहीं हो सकती। काजी ने कहा, तो आओ मेरे साथ नमाज पढ़ कर देखो, तुम्हें खुद ही फर्क मालूम हो जाएगा। नानक ने कहा, मुझे मंजूर है। जब काजी नमाज के लिए खड़े हुए तो नानक एक तरफ खड़े होकर मुस्कुराने लगे। जब नमाज खत्म हुई तो काजी ने नवाब सुल्तानपुर से शिकायत कर दी कि जब हम नमाज अदा कर रहे थे तो नानक हम पर हंस रहा था। नानक ने कहा, नवाब साहब, जब काजी साहब नमाज अदा कर रहे थे तो इनका ध्यान अपनी घोड़ी की तरफ था जिसके यहाँ नया बच्चा पैदा हुआ था। काजी साहब को अंदेशा था कि घोड़ी का बच्चा कहीं कुएं में ना गिर जाए। ये कहकर नानक जी वहां से चल दिए।
نواب صاحب نے بہت کوشش کی، بہت کہا کہ ملازمت جاری رکھیں، مگر نانک نے کہا کہ وہ اب اس کے ہاں ملازمت نہیں کریں گے۔ مگر نانک نے کہا کہ اب وہ اس کے ہاں ملازمت کریں گے جس کے ہاں تمام کائنات ہاتھ باندھے ہوئے کھڑی ہے۔ یہ کہہ کر نانک نے مردانے کو، جو یہاں ان کا مرید ہوا کرتا تھا اور رباب بجایا کرتا تھا، ساتھ لیا اور جنگل کی طرف چل پڑے۔ جنگلوں آبادیوں میں گھومتے رہے۔ ان کا نام اب گرو کے نام سے مشہور ہو چکا تھا۔ وہ جگہ جگہ موج سے دکھاتے۔ جب وہ ہندوؤں کے مرکز ہریدوار پہنچے تو یا گنگا میں ہندو نہا رہے تھے اور پانی مشرق کی طرف اچھالتے تھے۔ جب نانک جی نے ان سے اس کی وجہ پوچھی تو بتایا گیا کہ پانی مرنے والوں بزرگوں کو دیا جاتا ہے تاکہ ان کی زندگیاں اور ٹھنڈی ہو جائیں۔ یہ سن کر نانک جی نے پانی مغرب کی طرف اچھالنا شروع کر دیا۔ وہاں پر موجود لوگوں نے ہنسنا شروع کر دیا۔ نانک جی نے جواب دیا کہ میرے کھیت مغرب کی طرف ہیں اور میں یہاں سے ان کو پانی دے رہا ہوں۔ لوگ کہنے لگے، اتنی دور سے دیا ہوا پانی آپ کے کھیتوں کو کیسے پہنچے گا اور کیسے ان کو سرسبز کرے گا؟ جس پر گرو نانک نے جواب دیا، اگر آپ کا دیا ہوا پانی اور دودھ پہنچ سکتا ہے تو کیا میرا دیا ہوا پانی اس دنیا میں میرے کھیتوں تک نہیں پہنچ سکتا یا سرسبز نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں جب بابر نے ہندوستان پر حملہ کیا تو ہندوستان کو اور پنجاب کو تہہ بالا کر دیا۔ ایمنا آباد میں جو جنگی قیدی بنائے گئے ان میں گرو نانک اور مردانہ بھی تھے۔ گرو نانک کو چکی پیسنے پر لگا دیا گیا۔ بابا جی بلند آواز سے کلمہ حق ادا کرتے اور بخوشی اپنا کام جو ہے وہ سر انجام دے دیا کرتے تھے۔ جب یہ خبر بابر کو ملی کہ ایک فقیر اپنی خوشی سے اور اپنے مزے میں کلمات حق ادا کرتا ہے اور اپنا کام بخوبی سر انجام دے رہا ہے، تو بابر نے کہا کہ میں ایسے فقیر کا دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ جب گرو نانک کو پیش کیا گیا تو بابر نے کہا، میں نے بے خبری میں اللہ کے ولی کو دکھ پہنچا دیا ہے، میں اس کی معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ میں نے لودھی خاندان کے مظالم سے لوگوں کو نجات دلانے کے لیے ہندوستان پر حملہ کیا ہے۔ نانک نے جواب دیا، اگر آپ نے بھی اپنی رعایا سے ظلم کیا تو آپ کا بھی یہی انجام ہوگا۔ جس پر بابر نے جواب دیا، میں وعدہ کرتا ہوں میں معصوموں کو کبھی بھی نہیں ستاؤں گا۔ گرو نانک نے کہا، خدا تمہارا راستہ روشن کرے اور منور کرے۔ یہ کہہ کر وہاں سے چلے گئے۔ 1539 میں بابا گرو نانک کا انتقال کرتارپور میں ہوا۔ یہ علاقہ اس وقت پاکستان کا حصہ ہے۔ گرو نانک نے جب تبلیغ کا سفر ختم کیا تو انہوں نے اپنے آخری سال کرتارپور میں گزارے۔ یہاں ہزاروں لوگ ان کا دیدار کرنے آتے۔ گرو نانک کئی آزمائشوں لینے کے بعد اپنی گدی بھائی لینا کو سونپ دی۔ اس کے بعد انہوں نے اپنے خاندان اور خادموں کو جمع کیا اور خدا کی حمد و ثنا بیان کی۔ پھر تمام مجمع نے ایسا ہی کیا۔ اتنے میں بابا گرو نانک مراقبے میں چلے گئے اور اسی دوران ان کا وصال ہو گیا، جس کے بعد ان کے مرید یعنی کہ ہندو اور مسلمانوں میں جھگڑا شروع ہو گیا۔ مسلمان مرید کہتے کہ ہم ان کو دفنائیں گے، ہندو کہتے کہ ہم اپنی رسومات کے مطابق ان کے جسد خاکی کو ہم جلائیں گے۔ آخر میں دونوں اس بات پر متفق ہو گئے کہ دونوں اپنے اپنے پھول ان کے جسم پر رکھ دیں گے۔ صبح جس فریق کے پھول نہ مرجائیں وہی ان کے جسم کا وارث ہوگا۔ صبح ہوئی تو دونوں فریقین کے پھول تازہ تھے اور مہک رہے تھے، لیکن جب چادر ہٹائی گئی تو بابا گرو نانک کا جسم غائب تھا۔ پھر دونوں فریقین نے اپنے اپنے طریقے سے ان کی رسومات ادا کی۔ گرو نانک کی تعلیمات سکھوں کی متبرک کتاب گرو گرنتھ میں موجود ہے۔ یہاں پر ان کی 974 منظوم نظمیں بھی موجود ہیں اور دیگر صوفیہ کرام کی شاعری بھی گرو گرنتھ میں موجود ہے، جن میں بابا فرید گنج شکر کے بے شمار اشعار شامل ہیں۔ اٹھ فریدا ستیاں نماز گزار، اٹھ فریدا ستیاں جھاڑو دے مسیح،
تو ستا رب جاگدا تیری ڈاڈے نال پرید۔ معروف لکھاری مستنصر حسین تارڑ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ تمام گردواروں میں گرنتھ صاحب ایک سجے ہوئے تھڑے پر کھلی پڑی رہتی ہے اور اسے رات 10 بجے کے قریب اسے اس کے بیڈ روم میں لے جایا جاتا ہے۔ اس کے بعد اسے اپنے پلنگ پر سلایا جاتا ہے اور سویرے سویرے لا کر اسے اپنے واپس مقام پر رکھ دیا جاتا ہے۔ گرمیوں میں گرنتھ صاحب کو بیڈ روم میں ایئر کنڈیشن بھی لگا کے دیا جاتا ہے اور اسی طرح سردیوں میں ہیٹر کا بھی انتظام کیا جاتا ہے اور اس روم میں ہیٹر بھی جلایا جاتا ہے۔ اب یہ بندوبست ہمیں تو شاید مسکرانے پر مجبور کر دے کہ بھلا ایک کتاب کو گرمی کیسے لگ سکتی ہے، اس کئی سردیوں میں اسے نمونیا تو نہیں ہو جائے گا اگر ہیٹر نہ جلائیں۔ اگر ہیٹر نہ جلائیں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ اب یہ بندوبست ہمیں تو شاید مسکرانے پر مجبور کر دیتا ہے، لیکن اس طرز عمل کا بھی ان کے ہاں ایک جواب موجود ہے۔ تو یہ ہے ان کا کہنا کہ ہمارے نزدیک یہ خدا کا کلام ہے اور اس کا کلام بے جان نہیں ہو سکتا، زندہ ہوتا ہے، اس لیے ہم اسے موسموں سے محفوظ رکھتے ہیں۔ ویسے ہر مذہب میں کچھ ایسے ہوتے ہیں جن پر دوسرے مذہبوں والے مسکراتے ہیں یا کبھی کبھی ہنس بھی دیتے ہیں۔ سکھ مذہب سے بہت واقفیت نہیں رکھتا، البتہ گرو نانک کی حیات سے کچھ شناسا ہوں اور میں سمجھتا ہوں کہ نانک باطنی طور پر ایک کلمہ گو تھے۔ وہ پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیروکار تھے۔ ہندوستان میں ہزاروں برسوں سے پرستش کیے جانے والے سب جھوٹے خداؤں کو پاش کر کے صرف ایک اللہ کا نعرہ بلند کیا جو کہ نعرہ حق تھا۔ بابا نانک نے میرے پیغمبر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عاجزی اور انکساری بھی سیکھی، غریبوں اور یتیموں سے محبت بھی سیکھی۔ سلام ہے ثواب کے جو احکام ہیں، ان میں لوگوں کو کھانا کھلانا، لنگر کا اہتمام کرنا بھی شامل ہے۔ نانک پر جتنے بھی کرم ہوئے وہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طفیل تھے، کیونکہ آپ ان کے نقش قدم پر چلتے تھے۔ تو پھر سکھوں اور مسلمانوں کے درمیان یہ عداوتیں، یہ قتل و غارت کی داستانیں یہ کہاں سے آ گئی؟ کرتارپور ماگو دوارے کے کھلے سین میں ریشمی لبادوں میں ڈھکی ہوئی تقریباً چوکوری قبر سی ہے۔ عارضی صاحبان کے سائے میں یہ ایک پچمردہ بیل ہے جو اس صاحبان سے لپٹی ہوئی ہے اور ہرے رنگ کے ایک بورڈ پر عبارت اس مقام کی نشاندہی کرتی ہے۔ یہ وہ مقدس مقام ہے جہاں پر بابا گرو نانک دیو جی مہاراج کے پھول اور چادر کی تدفین کی گئی ہے۔ عجب سادگی تھی کہ نہ کوئی شاداری، نہ قبر پر کوئی طلائی گنبد اور نہ ہی سونے چاندی کی چادریں، اور نہ ہی بابا گرو نانک کے پیروکاروں نے وہاں کوئی سجدہ کیا، یہاں تک کہ بوسہ بھی نہ دیا کہ وہ صرف گرنتھ صاحب کے سامنے جھکتے اور اسے چومتے تھے۔ بابا جی کا آج بھی اس خطے کے تمام مذاہب کے ماننے والے احترام کرتے ہیں، اور جو ان کی عظیم روح اور ان کے اعلیٰ انسانی اخلاق اور ان کی آفاقی تعلیمات اور حقیقی آزاد اندیشی کو جان جاتے ہیں، وہ بے ساختہ ان سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ دوستوں، آج کی اس پوڈ کاسٹ کا مقصد یہ تھا کہ بابا گرو نانک جی کے بارے میں آپ کو کچھ معلومات دی جا سکے، اور جیسا کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو روایتیں زندہ ہیں، جو کہانیاں چلی آ رہی ہیں، جو قصے سنائے جاتے ہیں، جو باتیں کہی جاتی ہیں، مقصد کیا ہوتا ہے کہ وہ سب آپ تک پہنچائی جائیں، آپ کے علم میں وہ روایتیں لائی جائیں، ان کا فیصلہ کرنا درست ہے یا غلط، ان سے کیا اخذ کرنا ہے، ان کے بارے میں مزید تحقیق کرنی ہے، اور میرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کو جانیں، ان پر مزید تحقیق کریں اور اپنے فیصلے خود کریں۔ ہماری یہ کاوشیں کیسی ہیں؟ آپ کو ہماری آج کی یہ کاوش کیسی لگی؟ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، ہم آپ کے منتظر رہیں گے۔ ملتے ہیں جناب نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔